बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मैं हूँ कुलसूम हाशमी और आप हैं मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा। मेरी अल्लाह से दुआ है कि आप सब खैर खैरियत से हों। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, आज मैं जिस मौजू पे आपसे बात कर रही हूँ वो एक बहुत मशहूर यूट्यूबर हैं जो किसी तारीफ के मोहताज नहीं है। उन्होंने बहुत कम अरसे में 1.5-2 साल में वो शोहरत पाई कि जिसका ख्वाब देखना आजकल हर नौजवान के बस की बात नहीं रह गया। नाज़रीन, मैं उस मशहूर यूट्यूबर का नाम रजब भट्ट है जिसने तकरीबन 1.5-2 साल में इतनी शोहरत पाई कि उसको बहुत सारे फैन फॉलोअर बन गए और मिलियन में बात चली गई। आजकल वो बहुत परेशानी और मुश्किलात का शिकार होता जा रहा है दिन ब दिन। बाज़ औक़ात जो तरक्की होती है वो बहुत ज़्यादा आपको ऊंचाई पे ले जाती है तो साथ ही आपके लिए मुश्किलात का बाइस भी बनती है। आजकल जगह बात ही गिरे उसके ऊपर कोई ना कोई परेशानी आ रही है। पिछले दिनों उसके घर में किसी ने फायरिंग की, वो लड़का बाद में मंजर आम पर आया तो पता चला उसका नाम शेरोज था। वो भी टिकटॉक बनाता था और अपने आप को वायरल करना चाहता था। वो पहले भी रजब के घर आता था, उसके साथ वीडियो बनाता था, जो उसकी वीडियो फिर वो मिलियन में जाती थी। फिर ऐसा ऐसा रजब ने कहा कि भी तुम अभी मत आया करो, तुम अपनी जो टिकटॉक है उसको खुद ही अपडेट करो। तो उसने आना जाना कम तो कर दिया, उसके साथ ही उसके जो व्यूज हैं वो कम होना शुरू हो गए। तो उसने ऐसा किया कि एक दिन वो रजब भट्ट के घर आया तो उसके सिक्योरिटी गार्ड ने उसको जाने से मना किया। उसके साथ जो 2-3 उसके और दोस्त थे उन्होंने ये जो सारी कार्रवाई है वो अपने वीडियो में रिकॉर्ड कर ली और इसी को टिकटॉक का हिस्सा बना दिया। लेकिन जब आप बहुत बड़े स्टार हों तो जो आपसे लोग रिलेटेड होते हैं उनको वो जब आपकी वीडियो वायरल करते हैं तो फिर आप जो दूसरा होता है वो भी स्टार ही बन जाता है। जो जिसने ये सारी लड़ाई की वीडियो टिकटॉक पे लगाई उसके जो सब्सक्राइबर हैं वो भी बहुत बड़े और व्यू जो है वो मिलियन में जाना शुरू कर दिए। उसने कहा इसका बेहतरीन हल ये है कि मैं ऐसा करता हूं कि मैं बजाय बार बार रजब भट्ट से कहूंगा कि जी आप मेरे ब्लॉग में आए, मेरी टिकटॉक में आए, तो मैं ऐसा करता हूं कि ऐसी छोटी छोटी लड़ाइयां कभी किसी गार्ड से कभी किसी को धिक्का दे के बना देता हूं, क्योंकि इस पे भी जो फैन फॉलोअर हैं वो जो हैं वो मिलियन में जाते हैं। तो मैं अब ऐसा करना शुरू कर देता हूँ। ऐसे ही वो रजब भट्ट के घर आना शुरू हो गया। एक दिन उसको सिक्योरिटी गार्ड ने कहा कि भाई तुम्हें परमिशन नहीं है, अब तुम यहाँ पे झगड़ा भी नहीं करोगे। तो उसके बाद उसने उसके घर में सोचा कि ऐसा करते हैं कि 10-12 लड़के लेके जाते हैं, वहाँ फायरिंग करते हैं। फायरिंग की वीडियो जब वायरल होगी तो साथ मैं भी वायरल हो जाऊंगा। नाज़रीन, ये जो लड़का है ये बहुत ही गरीब घर से इसका तल्लुक था। वीडियो वायरल होने के बाद उसको थोड़ी बहुत इनकम होती थी जो बाकी लड़कों से बांट लेता था। उसका बाप भी एक दिहाड़ी था, 32,000 रुपये सैलरी पे काम करता था। ये खुद भी किसी फैक्ट्री में लगा हुआ था जहाँ से ये मामूली सी सैलरी लेता था। उसने सोचा कि मशहूर होने का और पैसे कमाने का ये बहुत अच्छा तरीका है। लेकिन नाज़रीन, अल्लाह ताला जिसको इज्जत देता है उसको कोई रुसवा नहीं कर सकता। जब भी रजब भट्ट के घर फायरिंग की तो उसके बाद ये पकड़ा गया, इसको थाने लेके जाया गया। इसकी माँ ने, रजब की माँ ने उसको माफ़ी तलाफी तो दे दी, लेकिन उसने कहा कि आइंदा ऐसा भी कोई भी नहीं करेगा, क्योंकि नाज़रीन हर घर की एक सिक्योरिटी होती है और जो भी लोग हैं उनको चाहिए कि जो किसी घर की प्राइवेसी है, सिक्योरिटी है, उसको कायम रखे। दूसरा बड़ा वाकया रजब भट्ट के साथ ये वाकया पेश आया कि 2 लड़के हैं जो कुरान पाक उठाकर आते हैं मीडिया के सामने और कहते हैं कि जी हम इस कुरान पाक पे हाथ रख के हलफ उठाते हैं कि हमें जो रजब भट्ट है उसने बहुत ज्यादा मारा है। जब रजब भट्ट का इंटरव्यू लिया गया, रजब भट्ट को बुलाया गया तो पूछा गया कि भी तुमने इसको क्यों मारा है। तो रजब भट्ट ने इस गुफ्तगू को कहा कि ठीक है मैंने उसको मारा है, मैं इनकार नहीं करता, उसने कुरान पे हाथ रख के जो बात की है वो बिल्कुल ठीक की है। लेकिन नाज़रीन यहाँ मैं आपको बताती चलूँ कि मारने की वजूहात क्या हुई। देखिए, माँ बहन बेटी सबकी साझी होती है। इस लड़के ने क्या करना था कि रजब भट्ट की जो बहन है उसकी जो है पैरोडी करना शुरू कर दी। ये कहीं कॉमेडी वीडियो बनाता था। पहले ये रजब भट्ट के घर गया और कहा कि जी मैंने आपसे वीडियो बनानी है। फिर इसने क्या किया कि खुद को सर पे दुपट्टा ले के गजल बन जाता, साथ में एक लड़की को कहता तुम रजब बन जाओ, साथ में एक लड़का जो है वो उसका जो जी ये इसका फॉलोअर है, ये इसका फैन है, ये लोग आते और ये वीडियो अपलोड करते। पहले तो ये लोग वीडियो अपने अपने घर से अपलोड करते, फिर इन्होंने आकर रजब के दरवाजे के आगे ही खड़े होकर अपनी वीडियो अपलोड करना शुरू कर दी और गजल के बारे में अजीब तरह की बातें करनी शुरू कर दी। क्योंकि रजब की जो बहन है वो सब लोगों की ख्वाहिश होती है कि अगर हम कामयाब हुए तो दूसरे लोग भी कामयाब हों। अच्छे और मुखलिस लोगों की निशानी होती है कि वो अपने साथ साथ दूसरे लोगों को भी कामयाब करते हैं। जो गज़ल है उसकी कोशिश थी कि जो भी उसके पास आता था वो कहता था कि गज़ल आप ही ये इस तरह मेरा तारुफ करवाएं, मैं भी यूट्यूब पे आना चाहता हूँ, मैं भी टिकटॉक बनाना चाहता हूँ।
تو وہ یہی کرتی کہ اس کو کہتی کہ ٹھیک ہے، وہ اس سے ملتی اور کہتی کہ آپ اس کو بھی فالو کریں تاکہ اس کے بھی فین فالوور بنے۔ پھر اس لڑکے نے کیا کیا، دوپٹہ سر پہ لینا اور دروازے سے کھڑے ہو کے کہنا اور غلط قسم کی بیہودہ قسم کی باتیں خود غزل بن کے کہنا شروع کر دیں۔ یہ ناظرین جب رجب بٹ کے گھر فائرنگ ہوئی، یہ 27 کا واقعہ، اور 28 کو یہ لڑکا چلا گیا رجب بٹ کے گھر، دروازے کے آگے جا کے ویڈیو بنانے لگ پڑا۔ جب اس نے ویڈیو بنائی، اس سے پہلے یہ جو ویڈیو ہے رجب بٹ کو 2-3 لوگوں نے سینڈ کی، لیکن رجب بٹ نے اگنور کر دیا۔ اس نے کہا کہ جب انسان مشہور ہوتا ہے تو بہت سے لوگ اس کے بارے میں بہت سی باتیں کرتے ہیں، اس لیے اس نے اس بات کو اگنور کرنا شروع کر دیا۔ اب اس لڑکے کی بھی ذمہ داری تھی کہ اگر وہ ویڈیو بنا رہا ہے تو وہ اپنے گھر میں بنائے، اس طرح سرے عام کھلے عام کسی کی ماں بہن بیٹی کے بارے میں غلط الفاظ اور اس کی نقل کرنا اور اس طرح بےہودہ طریقے سے کرنا، یہ بات بھی غلط ہے۔ یہاں پہ میں رجب بٹ کی بالکل بھی سائڈ لیتی ہوں اور کہتی ہوں کہ اس بات پہ رجب بٹ بالکل ٹھیک تھا کہ اگر اس کے گھر کے دروازے کے آگے ہی کھڑے ہو کے اس طرح کی حرکتیں کی جائیں تو کوئی بھی غیرت مند انسان جو وہ یہ برداشت نہیں کر سکتا۔ جب وہ یہ اس طرح کی ویڈیو بنا رہا تھا تو اندر جو غزل ہے اس کا میاں جواد بھی بیٹھا ہوا تھا۔ اس نے کہا کہ ایسا کرو، تم ان لوگوں کو اندر بلا لاؤ۔ اندر بلایا اور کہا کہ بھی آپ کو پہلے بھی منع کیا گیا ہے کہ آپ جو ویڈیو بناتے ہیں مردوں تک رہیں، اس طرح عورتوں کی نقلیں کرنا اور اس طرح عورتوں کی آواز میں اور آوازیں کسنا اور غلط جملے ادا کرنا یہ آپ کو زیب نہیں دیتا۔ لیکن وہ جو تھے ان کو مشہور ہونے کا شوق تھا، ان کو تھا کہ اس طرح ہمارے جو فین فالوور بہت بڑھیں گے اور ٹک ٹاک پہ ہماری بہت رسائی ہوگی اور ہم بہت لوگوں میں مشہور ہو جائیں گے، کیونکہ ناظرین یوٹیوب کے حوالے سے اور ٹک ٹاک کے حوالے سے چھوٹی سے چھوٹی بات جو ان سیلیبریٹی سے ملتی جلتی ہے، لوگ جب ان کو کاپی کرتے ہیں تو یہ لوگ بہت مشہور ہو جاتے ہیں۔ جس طرح رجب بٹ کے ملین میں فالوور ہیں، ڈکی کے ملین میں فالوور ہیں، اسی طرح ان لوگوں کی ویڈیو بھی بہت زیادہ پسند کی جاتی ہیں۔ جب جواد نے اس کو بلایا اور کہا کہ بھی تم اس طرح نہ کرو، میں تمہیں منع کر رہا ہوں، تو وہاں پہ جواد نے اس کو بلایا اور کہا کہ بھی تم اس طرح نہ کرو، میں تمہیں منع کر رہا ہوں، تو وہاں پہ لڑائی شروع ہو گئی۔ جواد نے تو ان کو بعد میں مارا، لیکن جب رجب بٹ آیا تو رجب بٹ نے ان کو لگایا، جو کہ اس کا مارنا چلے سمجھا لیتا، مارا بھی تو ان کے لوگوں کو بھی شرم چاہیے تھی نا کہ دیکھیں رجب بٹ کی بہن ہے، اس کے بارے میں اس طرح کومنٹس کرنا، آپ رجب بٹ کے بارے میں کومنٹس کریں، اس کے شوق بتائیں، اس کا کام بتائیں کہ رجب بٹ نے کس طرح ترقی کی، کس طرح اس کے فین فالوور بنے، وہ کس طرح ایک غریب انسان تھا اور اپنی محنت سے ترقی سے وہ اتنی یعنی کہ پاپولر ہو گیا، اتنی اس کو شہرت ملی، نہ کہ غلط قسم کے کومنٹس اور غلط قسم کی آوازیں بنا کر آپ کسی کے بارے میں اس طرح کی غلط باتیں کریں۔ جب رجب بٹ آیا اس نے اس کو 2-3 لگائیں اور کہا کہ بھی تم منع ہو جاؤ، اور بعد میں بتایا بھی کہ جو اماں جی ہیں انہوں نے منع کیا اور کہا کہ تم بریانی کھاؤ، اور ساتھ میں 1000 روپے کرایہ بھی دیا کہ بیٹا یہ آپ اپنے گھر چلے جائیں یہ کرایہ لگا کے، کیونکہ جو ان کا مین لیڈر تھا نا وہ تو جب یہ دونوں پکڑے گئے تو وہ گیٹ سے ہی بھاگ گیا نا۔ گیٹ سے بھاگنے کے بعد اب یہ 2 بچے تھے جو کہ جس میں ایک غزل بنتی تھا لڑکا اور ایک جو تھا وہ فین فالوور بنتا تھا۔ ان دونوں کو پھر بریانی بھی کھلائی رجب بٹ کے بقول، اور بعد میں ان کو کرایہ بھی دیا اور منع بھی کیا کہ آئندہ اس قسم کی حرکات نہ کی جائیں۔ لہٰذا ناظرین میں بھی اس وقت یہ آپ کو کہنا چاہوں گی کہ جتنے مشہور یوٹیوبر ہیں جو بھی ہیں، ٹھیک ہے ہر بندہ اپنے کام میں ہے، لیکن اس طرح اگر کوئی بندہ مشہور ہے تو اس کی ماں بہن بیٹی پہ تنقید کر کے آپ مشہور ہونا چاہتے ہیں تو یہ آپ کی غلطی ہے۔ آپ اللہ کی ذات پہ یقین رکھیں، توکل رکھیں اللہ پہ، اپنے کام کو بہتر بنائیں تاکہ آپ کو بھی لوگ جان سکے، آپ کو بھی لوگ پہچان سکے۔ اسی طرح کسی کی غیرت پہ وار کرنا اور اس طرح کے غلط جملے ادا کرنا اس کے بارے میں اور اس کے گھر والوں کی عزت کو چھالنا یہ اچھی بات نہیں ہے۔